नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम। अम्मा बाद। दोस्तों, साथियों, मेरे सामीन, आज की ये जो वीडियो है ये हसन अल्लाह यारी साहब की वीडियो जो कि उसने 15 अगस्त 2023 को, उसमें वो ये कहता है कि गैरुल्लाह से मदद मांगना शिरक नहीं है बल्कि जायज़ है। अब जहाँ तक यह है कि ये शिरक नहीं है कि आप नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पुकारें या उनसे मदद तलब करें, कि बिल्कुल शिरक नहीं है, तो फिर इसमें कोई इश्काल नहीं रहता कि ये एक जायज़ चीज़ है, ये एक जायज़ चीज़ है, ये एक जायज़ चीज़ है। एक बंदा है, उससे वो सवालात कर रहा है और ये फिर जवाबात देता जा रहा है। अल्लाह यारी साहब फिर ये भी कहते हैं, क्योंकि अतहियात में सब लोग जो है ना, सब फ़रक़े वाले अतहियात में पढ़ते हैं अस्सलामु अलैका अय्युहन नबी, यानी कि ए नबी। तो ये पुकार रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पुकारा जाता है, वहाँ पर ये पुकार है, इसलिए शिरक नहीं है। अगर शिरक होता तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अतहियात के अंदर अय्युहन नबी की तालीम न देता। आपको पता है कि सब मुसलमान नमाज भी पढ़ते हैं और नमाज में तहियात में अस्सलामु अलैका अय्युहन नबी बोलते हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ये अय्युहन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये निदा है, ये खुद पुकार है, ये खुद पुकार है नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को। मेरा ये मौक़िफ़ है कि अल्लाह तबारक व तआला के अलावा दूसरों को पुकारना शिरक है। वो कहता है ये पुकार जो है ना, पुकारना अल्लाह ताला के अलावा औरों को मदद के लिए, ये शिरक नहीं है, इबादत करना शिरक है। यानी कि वो ये बावर कराने की कोशिश करते हैं कि दुआ जो है ये इबादत में शामिल नहीं है। तो भाइयों, ये बात उसकी बहुत ही गलत है। दुआ भी ये इबादत की ही किस्म है। नज़र न्याज करना, किसी के सामने झुकना, सजदा करना, मिन्नतें किसी के नाम पर मांगना, किसी से जो है ना वो मदद मांगना, फ़ौकल असबाब तरीके पर किसी से मदद मांगना, ये सारी चीज़ें शिरक के अंदर आ जाती हैं। लिहाजा उसके लिए मैं फिर आप लोगों को कोशिश करके दलील दे रहा हूँ कुरान मजीद से। भाइयों, ये कुरान मजीद की आयत है, सूरत मोमिन आयत नंबर 60 है। वकाल रब्बुकुम उदऊनी अस्तजिब लकुम, और तुम्हारे रब का फरमान है कि मुझे पुकारो, मदद के लिए मुझे पुकारो। मुदऊनी, मुझसे दुआ करो, मुझसे सवाल करो, मुझे पुकारो। अस्तजिब लकुम, मैं तुम्हारी दुआओं को कबूल करूँगा। इन्नल्लज़ीन यस्तकबिरून अन इबादती, वो लोग जो तकब्बुर करते हैं अन इबादती, अल्लाह तबारक व तआला की इबादत करने से, यानी कि अल्लाह ताला से दुआ करने से, अल्लाह ताला से सवाल करने से, अल्लाह ताला से कुछ मांगने में तकब्बुर करते हैं, सयदखुलून जहन्नम दाखिरीन, तो जल्द उनको जो है ना जहन्नम में ज़लील होकर डाला जाएगा। तो इस आयत में पहले है लफ्ज़ दुआ, पुकारना, बाद में अल्फाज आए अन इबादती, कि ये मेरी इबादत से मुंह मोड़ते हैं, मेरी इबादत, और पहले अल्फाज हैं दुआ। मालूम हुआ कि दुआ को अल्लाह ताला ने इस आयत के अंदर इबादत कहा है। तो उसने इतना तो ख़ुद भी माना है कि इबादत नहीं कर सकते, लेकिन उसने ये कहा था कि दुआ और चीज़ है और इबादत और चीज़ है। ये कुरान मजीद की आयत नंबर 60 सूरत मोमिन, इसके अंदर अल्लाह ताला ने दुआ को इबादत कहा है। तो शिरक और इबादत किसको कहते हैं? ये है शिरक कि अल्लाह तबारक व तआला की ज़ात में, सिफ़ात में और हुकूक में किसी और को शामिल किया जाए। जब वो कहते हैं कि या अली मदद कहना, यानी अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से मदद मांगना शिरक नहीं है। भाई ये शिरक है, और ये अल्लाह तबारक व तआला के शान में, यानी कि अल्लाह तबारक व तआला के अल्लाह ताला की जो है ना अज़मत जो करनी चाहिए, वो अल्लाह ताला की बल्कि अज़मत गिराने के बराबर है। आप देखें कि सोचें
کہ تکلیفیں وغیرہ پریشانیاں یا مصیبتیں یا آزمائشیں کہاں سے آتی ہیں؟ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی طرف سے آتی ہیں۔ اور جب آپ کسی بزرگ سے، نبی سے، ولی سے، یا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے، یا امام سے جب آپ مدد مانگتے ہیں کہ میری مشکل کو آسان کر دے، اے علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یا علی مشکل کشا میری کشتی پار لگا دینا، یا کسی اور بہال حق یا کسی اجمیر والے پیر کو یا کلندر کو یا بھٹائی صاحب کو، کسی کو بھی آپ پکارتے ہیں اللہ کے علاوہ، تو آپ یہ سوچیں کہ تکلیف دینے والا تو اللہ ہے اور دور کرنے والے یا بزرگ ہیں یا حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں یا نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام ہے۔ تو پھر سوال پیدا یہ ہوتا ہے کہ افضل کون ہوا، بہتر کون ہوا ہمارے لیے؟ اللہ تعالیٰ تو تکلیف دیتا ہے، آزمائش میں ڈالتا ہے، پریشانیاں دیتا ہے، اور تکلیف مشکل کشائی، تکلیف کو دور کرنے والا مشکل کشا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے، مولا اور مشکل کشا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے، یا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم یا کوئی اور بزرگ ہے۔ تو مجھے بتائیں کہ بہتر کون ہوا؟ صاحب ظاہر ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ تکلیف دینے والا ہے، بہتر وہ ہوگا جو تکلیف کو دور کرے، یعنی علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اللہ تبارک و تعالیٰ سے بہتر ہیں۔ یہ شرک نہیں تو اور کیا ہے؟ بلکہ شرک کے اندر بھی یعنی کہ یہ تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی ہم نے عظمت ہی اللہ تعالیٰ کی جو ہے نا وہ اللہ تعالیٰ کو نیچے کر دیا اور بزرگوں کو اوپر کر دیا۔ یہ تو بہت ہی بڑی جہالت ہے، بہت بڑی جہالت ہے میرے بھائیوں۔ تو اللہ تعالیٰ جو فرماتا ہے نا قرآن مجید کے اندر بار بار نماز ہی نہیں ہوگی جب تک ہم اس میں الحمد نہ پڑھیں، تو اس وقت ہم کہتے ہیں کہ ایاک نعبد و ایاک نستعین، اے اللہ ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور تجھ سے ہی مدد مانگتے ہیں۔ پھر اس نے جو یہ دلیل دی ہے کہ 5 منٹ اور 14 سیکنڈ پہ کہتا ہے کہ ہم اتحیات میں پڑھتے ہیں نا یا ایھا النبی، کہ اے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام، اللہ کے بندے ادھر دعا کے الفاظ ہیں السلام علیک ایھا النبی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وہ سوال نہیں ہے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام سے، مشکل حل کروانے کے لیے دعا نہیں کر رہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ہم سوال نہیں کر رہے، بلکہ اللہ تعالیٰ سے سوال کر رہے ہیں اور کہتے ہیں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم چہروں پر اللہ کی سلامتی ہو۔ وہاں تو کوئی ہے ہی نہیں، مدد مانگنے والی کوئی بات ہی نہیں ہے، وہ تو ویسے ہی پکار ہے۔ پکاریں 2 طرح کی ہوتی ہیں، ایک دعائیہ کلمات ہوتے ہیں، جیسے ہم قبروں میں پھر کوئی بندہ جائے السلام علیک یا اہل القبور، اے قبر والو تم پر اللہ تعالیٰ کی سلامتی ہو، اللہ تعالیٰ کی رحمتیں نازل ہوں، یہ اور چیز ہے۔ اور دوسرے یہ ہے کہ قبر والوں کو یا کسی اور کو پکاریں کہ اغثنی، ہماری مدد کر، ہمیں ہماری پریشانی کو دور کر۔ پکارنا 2 طرح کا ہے، ایک ہے دعائیہ کلمات میں پکارنا اور ایک ہے مدد کے لیے پکارنا۔ مدد کے لیے پکارنا، استغاثے کے لیے پکارنا شرک میں آ جاتا ہے۔ وہ اللہ تعالیٰ پھر کس کام کے لیے ہے؟ وہ تو اللہ تعالیٰ کا حق ہے، جس نے ہمیں پیدا کیا، جو ہمارا خالق ہے، جو ہمارا مالک ہے، جو ہماری ربوبیت کرتا ہے، پوری کائنات کو انسان کے لیے پیدا کیا، انسان کے فائدے کے لیے پیدا کیا، تو وہ کہتا ہے مجھے پکارو۔ وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ أُجِيبُ دَعْوَةَ الدَّاعِ إِذَا دَعَانِ۔ تو اللہ تعالیٰ تو فرماتا ہے مجھے پکارو، میں تمہاری جو ہے نا پکار کو سنتا ہوں۔ لیکن اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اوروں کو اللہ کے علاوہ جن کو تم پکارتے ہو وہ تو ایک مکھی بھی پیدا نہیں کر سکتے۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے یا ایھا الناس، اے انسانو، ضرب مثل، ایک مثال پیش کی جاتی ہے، فاستمعوا لہ، اس کو غور سے سنو۔ ان الذین تدعون من دون اللہ، اللہ کے علاوہ جن کو تم پکارتے ہو، مدد کے لیے پکارتے ہو اللہ کے علاوہ جن کو تم پکارتے ہو، لن یخلقوا ذبابا، وہ تو ایک مکھی بھی پیدا نہیں کر سکتے۔ ولو اجتمعوا لہ، اور اس کے لیے سارے اکٹھے ہو جائیں، اللہ کے علاوہ، ایک ہے اللہ اور ایک ہے اللہ کے علاوہ، ساری دنیا کے پیر، پیغمبر، اولیاء، بزرگ، امام، سب کو اکٹھا کر لو، ولیوں کو اکٹھا کر لو کہ ایک مکھی بنائیں، تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ وہ مکھی نہیں بنا سکتے۔ وَيَسْلُبُهُمُ الذُّبَابُ شَيْئًا، ہاں ان کے سامنے کھانا رکھو اور کھانے میں سے کوئی چیز مکھی اٹھا کے لے جائے کھانے میں سے، لا يَسْتَنْقِذُوهُ مِنْهُ، اس کو وہ چھڑا بھی نہیں سکتے۔ ضعف الطالب والمطلوب، مرید اور مرشد دونوں، پکارنے والا اور جسے مدد
मदद तलब कर रहा है। अल्लाह ताला फरमाता है दोनों तालिब वल मतलूब कमज़ोर हैं, ज़ऊफ़ तालिब वल मतलूब, दोनों ज़ईफ़ हैं, कमज़ोर हैं। मुर्शिद और वो मुश्किल कुशा जो अल्लाह के अलावा इन्होंने बनाए हैं वो इनकी मदद नहीं कर सकेंगे। और ये जो साइल है जो दुआ उनसे तलब कर रहा है ये भी बहुत ही कमज़ोर है। तो अल्लाह ताला फरमाता है ये कमज़ोर आदमी कुछ भी नहीं कर सकता, ताकत वाला ही तो कर सकता है। तो शिरक जो है ना ये पुकार अल्लाह के अलावा, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, अलहम्द में भी आप पढ़ते हैं कि अल्लाह हम तुझसे ही मदद तलब करते हैं और तेरी इबादत करते हैं और तुझसे ही मदद तलब करते हैं। ही है, भी नहीं है। ये नहीं कहते कि अल्लाह हम तुझे तेरी भी इबादत करते हैं और तुझसे भी मदद मांगते हैं, ऐसा नहीं है। अलम शरीफ में पढ़ते इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, अल्लाह हम तेरी ही इबादत करते हैं और तुझसे ही मदद मांगते हैं। ही के बाद दूसरी तरफ फिर जाना नहीं होता। जैसे बंदा कोई कहे, किसी को कोई बीवी हो और वो कहे तू भी शोहर है मेरा, वो अच्छी नहीं लगती बीवी, वो वफादार बीवी नहीं है, ये तो हर जाई का काम है। लेकिन जो कहे कि नहीं तू ही बस शोहर है मेरा अकेला, तू ही मेरा महबूब है, तो ये वफादारी के अल्फाज हैं। तो अल्लाह ताला को ये वफादारी के अल्फाज पसंद हैं कि इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, अल्लाह हम तेरी ही इबादत करते हैं और हम तेरे तुझसे ही मदद मांगते हैं। मस्जिद में नमाज के टाइम में अलहम शरीफ पढ़ कर आप अल्लाह से वादा करते हैं, मस्जिद में बाहर निकलने के बाद फिर आप कहें कि या अली मदद या गौस मदद या नबी मदद, तो ये फिर अलहम शरीफ जो पढ़ा आपने और जो नमाज में अल्लाह ताला से वायदा किया ये तो उसको आपने गोया कि तोड़ दिया, अल्लाह ताला से वायदे की बरखिलाफ़ी कर दी और अल्लाह ताला को आपने छोड़ दिया। मदद के लिए उसको पुकारो जो कमज़ोर नहीं है, जो कमज़ोर है। ईसा अलैहिस्सलाम के लिए अल्लाह ताला ने फरमाया कि ईसा अलैहिस्सलाम को पुकारते हैं मदद के लिए, तो अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में कहा कि काना याकुलान तआम, ईसा अलैहिस्सलाम और उसकी अम्मा तो खाना खाते थे। जो खाना खाता है वो बर्तनों का मोहताज होता है, लकड़ का मोहताज होता है और आग का मोहताज होता है, मिर्च और मसाले का मोहताज होता है। जो खुद मोहताज होता है तुम्हारी मोहताजी कैसे दूर करेगा। तो ईसा अलैहिस्सलाम मदद नहीं कर सकता तो अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु भी मदद नहीं कर सकता। अगर मदद करनी होती तो हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु अपने आप को शहीद न करवाते। अगर मदद कर सकते तो करबला के अंदर हज़रत इमाम हसन अपने बेटे की मदद करते, लेकिन जो है ना अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने या इमाम हुसैन ने अपनी मदद नहीं की। अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने करबला के अंदर मदद नहीं की। तो यहाँ पर पाकिस्तान में मुझे बताओ कि किस तरह से वो मदद करेंगे अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को कोई पुकारे भी। इसलिए अल्लाह ताला फरमाता है मुझे ही पुकारो, लहू दावतुल हक़। अल्लाह ताला फरमाता है कि अल्लाह ताला को पुकारना अल्लाह का हक़ है और ये अल्लाह ताला का हक़ किसी और जगह किसी और को देना ये बड़ा जुल्म है और ये शिरक है। अल्लाह को पुकारें तकलीफ़ के वक्त में, परेशानी के वक्त में, तो ये हक़ है। लेकिन ये होगा माँ फ़ौक़ल असबाब तरीके पर, असबाब के तहत किसी को पुकारें आप। मसलन एक डॉक्टर है, वो आप उसके पास जाते हैं मदद लेने के लिए क्योंकि वो देखता है और वसाइल और ज़रार और तहतल असबाब तरीके पर वो आपकी नब्ज़ को चेक करेगा, आपको देखेगा, चेक करेगा और फिर आपको दवाई दे देगा। ये तहतल असबाब के तौर पर मदद है। और एक है जब डॉक्टर साहब वफ़ात पा जाएं, दुनिया से चले जाएं या हज़ारों मील दूर हो और आप ये अक़ीदा रखते हैं कि अब अगर मैं डॉक्टर को जो हज़ारों मील दूर है या वफ़ात पा चुका है मैं पुकारूंगा तो वो मुझे दवाई दे देगा और मुझे शफ़ा मिल जाएगी, तो ये शिरक में काउंट हो जाएगी। इस तरह से तहतुल असबाब के तौर पर आप किसी दरख्त को उसकी जो है ना वो पत्ते वगैरह, उसका फल वगैरह और या उसके फूल वगैरह आप दवा बना के इस्तेमाल करते हैं तो ये तहतुल असबाब के तौर पर सही है। लेकिन अगर ये आप समझते हैं कि फ़ौक़ल असबाब तरीके से हटकर, तहतुल असबाब तरीके से हटकर इस दरख्त के ऊपर इर्द गिर्द मैं चक्कर लगाऊंगा, तवाफ़ करूंगा और उसके नीचे बैठ जाऊंगा और इसको पुकारूंगा तो ये दरख्त मुझे शफ़ा दे देगा बगैर दवाई बनाए हुए, तो ये फिर शिरक के अंदर आ जाती है ये चीज़ें। तो अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु या कोई ज़िंदा इंसान हो जिसको आप देख रहे हैं, जो आपकी बात को सुन रहा है, उसको आप मदद के लिए पुकारें,
تو وہ تعاون میں آ جاتی ہے کہ وتعاونوا علی البر والتقوی ولا تعاونوا علی الاسم والعدوان. تو یہ مدد تعاون کے صورت میں آ جائے گی. لیکن وہ بندہ دنیا سے چلا جائے، اس کی روح پرواز کر جائے، قبر کے اندر ہو، آپ اس کو دفنانے کے لیے خود لے جاتے ہیں، غسل آپ نے دیا اس کو، ٹھیک ہے، نماز جنازہ آپ نے اس کی پڑھی، مٹی کے اندر قبر کے اندر آپ اتار رہے ہیں، مٹی اس کے اوپر آپ خود ڈال رہے ہیں، اور اس کے بعد پھر اس کو کہیں کہ آپ میری مدد کرو، تو وہ تو اس کو خود اپنی مدد کرنے کی طاقت نہیں ہے کہ چارپائی پر اٹھا کے آپ اس کو خود دفن کر کے آ جاتے ہیں. کوئی بھی بزرگ ہو، ولی ہو، انسانی اس کو دفن کر کے آ جاتے ہیں. وہ دفنانے کا آپ کا محتاج ہے، غسل کروانے کا وہ محتاج ہے آپ سے. وہ چارپائی پر اٹھا کے آپ اس کو لے کر آ جاتے ہیں، اس کے اوپر مٹی آپ خود ڈالتے ہیں. کوئی بھی کتنا بھی بڑا بزرگ ہو، پھر اس نے آپ کی کیا مدد کرنی ہے؟ تو یہ جہالت ہے اور یہ شرک کی باتیں ہیں. تو اللہ تعالیٰ ان چیزوں کو پسند نہیں کرتا. تو یہ کچھ چیزیں تھیں جو اللہ جاری صاحب نے بیان کی ہیں کہ اتحیات پڑھنا. اتحیات میں ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر سلامتی کے لیے دعا کرتے ہیں. جیسے قبروں پر بھی لوگ جا کے اگر کوئی کہے السلام یا علی القبور، اے قبر والو تمہارے پر اللہ کے سلام دو. تو اتحیات کے اندر بھی ہے یہی ہے، السلام علیکم ایھا النبی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سلام کے لیے ہے، وہ مدد کے لیے نہیں ہے. تو مدد والی جو ہے نا پکار، نفع اور نقصان، نفع لینے کے لیے یا نقصان کو ٹلوانے کے لیے، مصیبتوں کو دور کرنے کے لیے یا فائدہ حاصل کرنے کے لیے، اس کو جب آپ یہ سمجھیں کہ یہ نفع نقصان کا اختیار رکھتا ہے اور پھر آپ پکار رہے ہیں، تو یہ شرک کے اندر آ جاتی ہے، اور یہ سزا اللہ تعالیٰ کے اور کوئی نہیں کر سکتا. تو یہ اللہ یاری صاحب کے جو اس نے کلپ کی تھی، یہ اس کا جواب ہے، کیونکہ اس نے شرکیہ وہ کلپ ہے. یعنی کہ اس شخص کو یہ بھی پتہ نہیں ہے کہ وہاں پر ہم سلام کے لیے پکارتے نہیں ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو مدد کے لیے نہیں پکار رہے. تو وہ اس کو اللہ جاری صاحب کو اتنا ہی پتہ نہیں کہ شرک کس کو کہتے ہیں اور عبادت کیا ہے. یہ تو قرآن مجید کے آیت میں بھی لکھا ہے کہ دعا عبادت ہے، سورۃ مومن آیت نمبر 60 میں. پتہ نہیں وہ کہاں سے پڑھ کر آ جاتے ہیں یہ لوگ. اقول قولی ھذا استغفر اللہ استغفر